तमाम को अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। अजीज़ दीनी बहनों, आज हम हालात हाजिरा पर बात करेंगे। बढ़ता हुआ कोरोना और इस ज़िमन में हमारी क्या जिम्मेदारियां हैं। आज ये कोरोना जो बीमारी है जो आए दिन बढ़ती जा रही है और मुल्क और दुनिया के हालात से हम कोई बेखबर नहीं है। मेरी अजीज़ दीनी बहनों, आज हम हिंदुस्तानी ही नहीं बल्कि तमाम दुनिया इस मुहल्लिक बीमारी कोरोना से जैसे जंग कर रही है और इसके दरमियान ज़िंदगी गुजार रही है। मेरी अजीज़ दीनी बहनों, और ये बीमारी कब ख़त्म होगी इसको तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ही बेहतर जानते हैं। इसकी इलाज का इस मर्ज़ का इलाज निकलना, इस बीमारी का ख़त्म होना अल्लाह से बेहतर कोई जानने वाला नहीं है। और मेरी अजीज़ दीनी बहनों, ये ऐसी बीमारी जो आज जिसके दवा की बनाने के लिए और दवा की ईजाद की तलाश में न सिर्फ हिंदुस्तान बल्कि हर मुल्क, हर हुकूमत, हर डॉक्टर और हर साइंटिस्ट इस कोशिश में है कि इस मर्ज़ की दवा निकले और इसकी कोशिशें हो रही हैं। लेकिन बस पता नहीं है अल्लाह सुब्हानहू व तआला कब इस चीज़ पर अब दुनिया पर रहमत फरमाकर उस दवा को ज़ाहिर करेंगे। और मेरी अजीज़ दीनी बहनों, और आम इंसान भी इसी इंतज़ार में है कि ये इसकी दवा निकल आ जाए। लेकिन मेरी दीनी बहनों, हालात है कि बिगड़ते ही जा रहे हैं और इलाक़ों में ये बीमारी है कि फैलती ही जा रही है। अब अपने मुल्क की ही हालत ले लो, हिंदुस्तान का ही अगर हम देख लेंगे तो क्या पता चल रहा। कल तक के जो हालात मैंने देखे हैं न्यूज़ चैनल में, इसके ऊपर मैं कुछ बता सकती हूँ कि करीबन 7 लाख से ज़्यादा लोग इस मुहल्लिक मर्ज़ की लपेट में आ चुके हैं, इस बीमारी की। और इसी तरह हमको 20,000 से ज़्यादा लोगों की अमवात की खबरें मिल रही हैं। अल्लाहु अकबर, हालात इतने परेशान हैं और इसमें हमारी अहम जिम्मेदारी क्या है कि हम खुद भी केयरफुल रहें और दूसरों को भी खुद को एहतियात के साथ केयरफुल रखने की तालीम दें। बनिस्बत इसके आज हमारे हालात ऐसे हैं, हर कोई अपने अपनी बातों को लेकर आगे बढ़ रहा है। जैसे कि कोई ये कहते हैं कि ये बीमारी ही नहीं है, कोई ये कहते हैं कि नहीं नहीं वो 7 लाख की जो तादाद है ना वो गलत अफवाह है, कोई बोलते नहीं इतने लोग मरे ही नहीं भाई, वो बेकार बातें हैं। तो कोई ये कहते हैं कि बीमारी के नाम पर हमें धोखा दिया जा रहा है। मेरी अजीज़ दीनी बहनों, हर एक का अपना अपना ओपिनियन है। मैं यहाँ पर किसी के ताल्लुक से कि ये नो सही है, ये गलत है, ये सही है, ये गलत है बोल के बताना नहीं चाहती। लेकिन क्योंकि मैं भी इस मुल्क की ही एक शहरी हूँ और हम सब इस मुल्क, इस दुनिया का हिस्सा है और आज हम सब भी उससे फाइट कर रहे हैं, उस बीमारी से, यानी कि वो जंग कोशिश करते हुए, बचते हुए, कोशिश करते हुए जी रहे हैं। तो इसलिए मैं अपने ख़यालात का इजहार करना चाहती हूँ। मेरी यानी कि सामाईन तक, मेरे नाज़रीन तक मैं अपने दिल के जज्बात पहुँचाना चाहती हूँ और कुछ अपनी ज़िम्मेदारी पूरी करना चाहती हूँ। इसीलिए मैं बस ये कहना चाहती हूँ कि इस वक्त क्या हमारी ये जिम्मेदारी है कि हम ये कहते बैठें कि क्या सही है क्या गलत है, नहीं ये सही बोल रहे हैं, वो खबरें सही हैं, ये सही हैं, या कोई व्हाट्सएप पे मैसेज आ जा रहा और हम उसको फॉरवर्ड कर दे रहे। अजीज़ दीनी बहनों, आज ऐसे कोई भी सही गलत छोटे बड़े मैसेजेस आ जाते। मैं ये नहीं कह रही हूँ कि इस पर आने वाली हर बात गलत है या हर बात सही है। इसके ज़रिए से आज हम कई सारे बेहतर और खैर के काम भी कर रहे हैं, लेकिन कम से कम उसकी तहकीक भी करना हम जिम्मेदारी नहीं समझते। और कोई सी भी बात आ जाती है सनसनीखेज़, फ़ौरन उसको फॉरवर्ड कर देते। उसकी वजह से कई लोग उसको सुनकर हैबत ज़दा हो जाते या कई लोग जो है लापरवाह हो जाते। हम उसकी परवाह नहीं करते। देखिए, वही अगर कोई अच्छी दीन की बातें आएंगी, कोई जिम्मेदाराना खबरें आएंगी, तो हम क्या इतना ही जिम्मेदारी से आगे कर रहे हैं उसको। और मेरी अजीज़ों, बात यहाँ इसकी है कि हम अपनी जिम्मेदारी इस वक्त में क्या है। हम हकीकत अगर सही तरीके से देखेंगे, मुतालिया करेंगे, तो अपने अतराफ़ व इनकाफ को देख लीजिए भाई, हम दूर क्यों जा रहे हैं। आज आँख खोलेंगे तो एक हैबत सी है, अखबार पढ़ना हो तो एक डर हो रहा अपने दिलों को, एक सच्चाई बता रही हूँ मैं, खबरें खोल के देखना हो तो डर हो रहा अपने को कि पता नहीं किसके ताल्लुक से सुनेंगे। रिश्तेदारों का फ़ोन आ रहा तो एक हैबत सी हो रही दिलों में। आज कई हमारे दोस्त अहबाब अड़ोस पड़ोस में आज 1-2 नहीं बल्कि रोज़ सुबह से शाम तक 4, 6, 8 तो खबरें जनाजे मौत की हम सुन ही रहे और हालात बद से बदतर होते जा रहे हैं। मेरी अजीज़ों, इस वक्त हमारी क्या जिम्मेदारी है। हमारी सबसे अहम जिम्मेदारी मैं तो ये कहूँगी, जितना कि मेरी समझ है उससे, कि सबसे पहले जो है हम लोग अपने घरों से बिला ज़रूरत बाहर निकलना छोड़ दें। बिला ज़रूरत के ऊपर देखिए, लॉकडाउन रखा गया जब हम बहुत बेचैन थे
یہ کہتے تھے کہ بس کم سے کم کمانے والوں کو تو بھی نکلنے کی اجازت دیتی گورنمنٹ، تو ہم کما کے کھاتے بھائی، گھر میں تو ہم بھوکے رہ جائیں گے۔ چلیے حالات کو دیکھ کر ملک کے حکمرانوں نے ہمارے اوپر سے لاک ڈاؤن ختم کیا، لیکن دیکھیے آپ اس وقت جو کیا ہوگا، زبردستی ہی صحیح ہم گھروں میں رکے ہوئے تھے، یہ ایسا ہو رہا ویسا ہو رہا، پریشان ہو رہے کہ یا مار پیٹ ہو رہی، فلاں ہو رہا، ہم پر زیادتی ہو رہی ہے۔ لیکن آپ دیکھیے اس وقت جو حالات تھے ملک کے، لاک ڈاؤن کھلنے کے بعد جو تعداد بڑی ہے اس بیماری کے پھیلنے کی، کیا ہم اس کا انکار کر سکتے؟ کیا ہم نہیں سن رہے کہ لوگوں کی اموات کیسے ہو رہی ہے، پھر ان کے جنازوں کے حالات کیسے چل رہے ہیں؟ تو میری عزیز دینی بہنوں، ذمہ دار سے مراد میں پھر یہ کہنا چاہوں گی کہ اگر ایک شخص کو کمانے کے لیے نکلنا ہے تو ایک ہی باہر نکلے۔ اب ہم گھر میں 4 لوگ ہیں، ایک کمانے کو چلے جا رہے ہیں، 2-3 کیا کر رہے ہیں، اتنے دن سے اندر بیٹھے ہوئے، دل نہیں لگ رہا جی بھائی سہیلی کنے مل کے آئیں گے، چلو بہن کنے ملنے جائیں گے۔ تو یہ سوشل گیدرنگ جو ہے یہ غلط ہے جو ہم کر رہے ہیں۔ ارے ہم کو ایک دوسرے سے دور رہنا ہے، فاصلے رکھنا ہے، ہاتھوں کو گلفز پہنو، اگر کہیں ضروری طور پر بھی ہم ترکاری خریدنے جا رہے ہیں یا ہم کوئی ضروری چیزیں، دکاندار دکان کھول رہے ہیں اس لیے کہ ہم بھوکے نہ مرے، تو ویسے وقت ایک شخص جا کے اناج وغیرہ لا لے سکتے ہیں اپن لوگ، اور اناج روز صبح لاتے ہیں، 1 مہینے میں 1 بار۔ اگر ایسا نکلیں گے تو کتنا احتیاط رہیں گا آپ بتائیے، ہے نا؟ آئے دن ہم سب لوگ دعا کر رہے ہیں اللہ سے کہ اللہ تعالیٰ اس بیماری کو ختم کر، وہ بے شک اللہ رحمان الرحیم ہے، ہماری دعا سنیں گے۔ اور آج اللہ سبحانہ و تعالیٰ جس طرح ہم پریشان ہیں اس پریشانی کو دور کر کے آنے والے دنوں میں اس سے ہماری زندگی میں بحالی ضرور لائیں گے۔ دنیا میں کئی بار ایسا ہوا، کہیں محلک امراض آئے، کوئی تو کہتے ہیں کہ ہر 100 سال میں 1 بار ایسی محلک امراض پھیلتے ہیں، لیکن کیا اس کے بعد یہ ختم نہیں ہوئے؟ اسی طرح یہ بھی چیز ختم ہو جائے گی۔ لیکن میری عزیزوں اس وقت تک ہم کو چاہیے کہ ہم بھی تو احتیاط برتیں، اپنے ہاتھوں پہ گلفز پہنیں اور ہاتھوں کو دھوتے رہیں اور ایک دوسرے سے مصافحہ نہ کریں۔ اب ایسی چیزوں کو اکثر لوگ تو کیا بولتے ہیں، ارے یہ کیسے باتیں بول رہے ہیں جی بھائی، کیا اللہ پہ بھروسہ نہیں ہے؟ تو میری عزیزوں توکل کس کو کہتے ہیں؟ کیا ہمیں شریعت اس کی تعلیم نہیں دے رہی؟ شریعت میں آپ حدیث کو اٹھا کر دیکھیے، ایک مرتبہ ایک رسول آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک شخص آئے، دور سے سفر کر کے اونٹ پہ سوار ہو کر، پھر انہوں نے پوچھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میرے اونٹ کے معاملے میں اللہ تعالیٰ پہ کیسے بھروسہ کروں، اس کو باندھ کر بھروسہ کروں یا اس کو کھلا چھوڑ دوں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ تم اونٹ کو باندھو پھر اللہ پر بھروسہ کرو۔ تو میری عزیزوں یہ ہے، اور اسی طرح ہم کو بیماری میں دوا کھانے کا حکم کیوں دیا گیا؟ صرف اس رک جاؤ بولے اپنے کو کھاؤ بولا گیا نا، کیونکہ صحت تم کوشش بھی کرو اور جو ہے پھر اللہ تعالیٰ سے دعا بھی کرو، یقین رکھو کہ اللہ تعالیٰ برحق بچائیں گے تم کو۔ تو حق بات ہے یہ کہ اگر بیماری سے اگر ہم کو متاثر ہونا ہے تو ہم کہیں پر بھی بند ہو جائے متاثر ہو کر رہیں گے، لیکن اگر ہم کوشش کریں گے تو اللہ تعالیٰ ہماری مدد بھی کریں گے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ قرآن مجید میں کیا فرماتے ہیں؟ بہت ساری مصیبتیں تمہارے عملوں کا نتیجہ بن کر آتی ہیں۔ تو آج یہ پھیلتا ہوا کرونا اتنا زیادہ جو پھیل رہا ہے، جس کا اہم وجہ تو میں یہی سمجھتی ہوں کہ لاک ڈاؤن ختم ہوتے دعوتوں کی شروعات، غیر ضروری دعوتیں، غیر ضروری ایک بھاگ دوڑ کرنا۔ ارے بھائی الماریاں بھر کے کپڑے ہیں، حالت لاک ڈاؤن میں تو پریشان تھے، کھانے کو نہیں تھا اپنے پاس، اب بازاریں بھر گئے ہمارے تجارتوں سے، کہ اتنا ضروری ہے تجارتوں کے لیے نکلنا اپنے کو؟ تھوڑے دن میری عزیزوں آپ احساس کریں، یہ بیجا دعوتوں میں ہجوم بڑھانا، میں یہ نہیں کر رہی ہوں، ہم سب بھی ضرورت پڑتی ہوں گی گھروں پہ، لیکن دیکھیے اگر ہم ضروری دعوتیں بھی کر رہے ہیں تب بھی کیسا ہے، کم سے کم لوگوں کو انوائٹ کریں اور کم سے کم لوگ جائیں، نہیں تو کیا ہوگا اس کا نتیجہ؟ ہم آپ کو حال کی سچی خبریں بتاؤں، میں آپ کو ایک واقعہ میں نے آج سے 4 دن پہلے یا 3 دن پہلے یعنی کہ خبر نیوز چینل پہ دیکھا ہے کہ ایک جو ہے نا جیولری شاپ کا ایک اونر، آپ لوگ بھی خبر دیکھے ہی ہوں گے، میں بتاؤں آپ کو، جیولری شاپ کا جو اونر ہے جس نے اپنی برتھ ڈے پارٹی کی، تو اس نے بہت سارے لوگوں کو انوائٹ کیا، اور پارٹی کے 2-4 دن کے بعد ہی اونر کا ہی انتقال ہو، وہ جس نے پارٹی کر لی تھی، جس کی برتھ ڈے ہوئی، وہ اور ان کے ایک بھائی دونوں کا بھی انتقال ہو گیا، 2 بھی بزرگ لوگ تھے۔ کیا فائدہ ہوا بتائیے؟ ہم لوگ بے پرواہی کرنا اور اس کا یقین نہیں کرنا، یہ کہنا کہ صاحب باتیں ہیں جی کچھ بھی نہیں ہوتا، تو کیا ہم اپنی ذات تک پریشانی آ جائے جب تک نہیں سمجھیں گے اس بات کو؟ اور میری بہنوں یہی تو نتیجہ ہوا نا، دیکھیے اس شخص کا معاملہ کیا ہوا، نقصان کس کا ہوا؟ آج گھر والے کس کے پریشان ہو رہے؟ کون بچے بے باپ کے ہو گئے؟ اسی شخص کے نا۔ اور بقیہ لوگ جو دعوت میں گئے دل رکھنے کے لیے جاتے کئی جگہ پہ اور بولتے نہیں کیا ہے کہ برا سمجھتے کہ کیا کی، تو ایسے وقت کیا ہوا؟ وہ پورے کوارنٹین، بقیہ سب بھی جو ان سے ملاقات کرے۔ اور میں آپ کو میرے اپنے علاقے کی، کیونکہ جیسے میں جانتے ہیں آپ لوگ میں ابراہیم پٹنم ڈسٹرکٹ کی رہنے والی ہوں، تو میرے علاقے کے قریب ایک علاقہ ہے سیری گڑا، آج سے قریباً 20-25 دن پہلے کی بات بتا رہی ہوں میں، کہ اس علاقے کی ایک خاتون جو ہے
एक ऐसे ही दावत फंक्शन अटेंड करने गए, शादी में बता रहे, और वो इतना मोहतियात गए, कहते हालांकि ज़रा एज वाले हैं, लेकिन ऐसे ही रहता ना अपन जैसा सोचते कि अरे भाई नहीं गए तो बुरा समझते कि क्या है कि, वैसे बोल के उन्होंने रिश्तेदारों की शादी में चले गए। दोपहर की शादी, बेचारे बता रहे मैं खाए नहीं, कुछ भी नहीं, सिर्फ गिफ्ट दे दिए, थोड़ा सा सबसे मुलाकात की, घर को वापस आ गए। आने के बाद 2-4 दिन में शिद्दत का बुखार, जाड़ा, तबीयत रात में ख़राब हो गई। जैसे ख़राब हुई इन्फॉर्म किया गया, दवाखाने वाले आए और लेके चले गए, और फिर टेस्ट किया गया तो कोरोना पॉजिटिव। पूरा घर परेशान, पूरा घर क्वारंटीन। देख रहे हैं आप। तो ये अगर हम लोग अगर सही एहसास करेंगे, जिम्मेदारी समझेंगे अपनी, तो मेरी बहनों हम इन परेशानी से बचेंगे। अजीज़ दीनी बहनों, हम अपने नहीं बल्कि अपने घर वालों के भी जिम्मेदार हैं। और आज हम ये करके एहतियात करके खाली मुल्क के परेशानी को दूर नहीं करेंगे, याद रखो अपने घरों को परेशानी से बचाएंगे। अरे भाई हम लोग बाहर निकल रहे हैं, हो सकता हम में से किसी का इम्यूनिटी सिस्टम अच्छा होगा, पावरफुल होगा, हम बाहर निकल रहे हैं। क्योंकि आज हमारे जहनों में क्या है कि नौजवानों को कुछ भी नहीं होता, ज़ईफ़ लोग, 50-60 साल के ऊपर वाले लोग और 10 साल के अंदर के बच्चे, ये लोग ज़्यादा मुतासिर हो रहे हैं, हामिलाएं ज़्यादा मुतासिर हो रहे हैं, ये लोग रुक जाना। अब लेडीज़ हामिला है, उन्होंने तो घर से बाहर नहीं निकल रहे, उनके जेंट्स जो है जाके दावतों में या दोस्तों के साथ होटल में बैठ के अच्छा गपशप मार के चाय वाय पी के आ जा रहे, ठीक है। तो अब क्या हो रहा, उनमें से 4-6 बैठे जिसमें से किसी एक को भी अगर कोई तकलीफ थी होंगी, उनके शौहर के जरिए से घर तक आ रही वो चीज़, जबकि बेचारे उन्होंने पूरा एहतियात कर रहे हैं। लेकिन क्या हो रहा, उन्होंने घर तक ला रहे हैं, उनका इम्यूनिटी पावर सिस्टम अच्छा है, लेकिन ये हामिला लेडीज़ कमज़ोर है जो मुतासिर हो जा रहे हैं। तो अपने घर वालों के ऊपर हम कितना बड़ा जुल्म कर रहे हैं। देखो घरों में छोटे छोटे बच्चे हैं, बाहर से घर को आए तो अच्छी तरह अपने हाथ पैर धोना, अच्छी तरह साबुन से, और जब तक कि वो कपड़े बदल के, हम घर वाले आम कपड़े नहीं पहनते, अपने बच्चों को मत लीजिए। ये कोई ईमान की कमी नहीं है, बल्कि ये हकीकत में ईमान का, अच्छे ईमान की अलामत है। हम एहतियात भी करें, अल्लाह ताला से दुआ भी करें। अजीज़ों भूलो मत आप, हदीस भी हमको इस बात की तालीम देती है। क्या हम बार बार हमारे उलमा हमको नहीं समझा रहे कि देखिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में जब वबाई मर्ज फैले तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जहाँ कोई वबा फैली है तो तुम अमदन सफ़र करके उस जगह मत जाओ, अगर कोई बीमारी फैली हुई है तो, और अगर तुम कहीं हो और वहाँ पर कोई बीमारी आई है तो उससे बाहर मत निकलो। क्या ये तालीमात को हम भूल गए? और एक वाक़या हमको सीरत में यह भी मिलता है हदीस में कि एक मरतबा कुछ ऊँटों को खारिश आ गई, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया कि वो ऊँट जो सेहतमंद है, इन ऊँटों को उन ऊँटों को अलग कर दो, दोनों को अलहदा अलहदा रखो, खारिज ज़दा ऊँटों को और सेहतमंद ऊँटों को। तो देखिए जानवरों के मामले में भी एहतियात बढ़ता गया, और ये ईमान की कमज़ोरी की अलामत नहीं है। हम लोग हंसी मजाक बना ले रहे हैं इस चीज़ को, लेकिन याद रखिए अपने घर वालों के और हम अपने आप के और अपने घर वालों के सबके भी जिम्मेदार इंसान हैं हम। अगर हम सही अपनी जिम्मेदारी को समझ रहे हैं तो ये जो है यानी कि दावतों में घूमना फिरना कम करें, ये बंद करें इसको, और इसी तरह से बिला ज़रूरत बाहर निकलना बंद करें। और जो चीज़ें हमारे लिए यानी कि जैसे हाथों पे ग्लव्स पहनना, या हाथों को जो है हम धोते रहना, या ज़रूरत पड़ने पर एक आध मरतबा सैनिटाइज भी करना, तो वैसे चीज़ों का इस्तेमाल करें ताकि हम महफूज रहें, हमारे घर वाले भी महफूज रहें। अजीज़ों इससे ज़्यादा मैं कुछ न कहूँगी। आज इन हालात को देखो, एहसास करो, मौत तो बरहक है। लोग अक्सर कहते हैं, हमसे भी कई लोग बोले हंस के, अरे बाजी आप डर रहे हैं क्या? अगर हम किसी को टोके तो बोले अरे आप डर रहे हैं बाजी, क्या आपने को अल्लाह पे भरोसा नहीं है क्या? अल्लाह चाहे तो छोटा है कुछ भी। तो मेरी अजीज़ों ये कैसी बात हुई? बेशक अल्लाह ताला हमको एहतियात की भी तो तालीम दे रहे हैं। क्या ये हदीस हमें अल्लाह ताला की तरफ से समझाई नहीं जा रही है? मेरी अजीज़ों कैसी मौत तो बरहक है, लेकिन सोचो कैसा मौत हो रही है। आज मैं बताऊँ ना, खुद मेरे अपने दोस्त अहबाब में इतने लोगों का इंतकाल हुआ, फ़ोन पे सुने, और ऐसे मेरे सहेलियों के घर वालों का इंतकाल हुआ जो लोग मेरी छोटी तकलीफ़ में भी मेरे पास भाग के आते थे और मैं उनके यहाँ जाती थी। कोई छोटी दावत हम एक दूसरे को छोड़कर नहीं करते, जायज़ दावतें, लेकिन आज क्या है, उनके जनाजे में नहीं जा सके। जब जानिमाज़ पे बैठकर उनके लिए दुआ की गई, जब उनको नमाज उनके लिए मैंने दुआ की, तो बेख्तियार मेरे को शिद्दत गम से आँख से आंसू निकल गए मेरे। के अल्लाह, ये कैसी मौत है जिसमें शौहर बीवी का चेहरा नहीं देख सक रहे, बीवी शौहर को नहीं देख सक रहे, ना आखिरी वक्त हम उनको गुस्ल दे सक रहे, ना हम उनके लिए यानी कि करीब जाकर उनके अहल व अयाल को हम तसल्ली दिलासा नहीं दे सक रहे। कई जगह तो ऐसा हो जा रहा, कोई मर जा रहे, घर में बाप मर गए, बच्चे एक दूसरे से नहीं मिल सक रहे, बीवी शौहर को नहीं देख सक रहे। ये कैसा तकलीफ चल रही बताइए? क्या हम चाह रहे हैं ऐसी परेशानियों से गुजरना? तो अजीज़ों एहसास करो, ऐसा ना हो कि जब घर मुतासिर हो रहे हैं तब जाके हम पुकार रहे हैं और व्हाट्सएप पे एक मैसेज डाल रहे हैं कि मैं भी नहीं सुनती थी, देखो आज मैं समझ गई, मेरे घर में ऐसा हुआ, बोलने की नौबत नहीं आना। बस
اللہ تعالیٰ سے میں بارہا دعا کروں گی، اور اگر الفاظ کی کوئی زیادتی ہو جائے تو دلی طور پہ میں آپ سب سے معافی چاہوں۔ اتنے وقت سے بس ہم خاموش تھے کہ اتنے علماء بول رہے ہیں بھائی ہم لوگ یاد نہیں تو کل ہوش میں آئیں گے، لیکن بس میں نے بھی اپنی ذمہ داری سمجھی، دل میں جو تکلیف ہے اس کو لفظوں میں اظہار کروں تو ہو سکتا کچھ تو میری بہنیں اس بات کو سمجھیں گی، تو بس اسی امید پر میں نے کچھ کہا ہے۔ اگر اللہ تعالیٰ میری الفاظ کی زیادتی ہو جائے تو معاف فرما دے، اور آپ سب سے بھی دلی گزارش ہے کہ ان الفاظ کو سخت نہ لیں، بلکہ سوچیں سمجھیں ایک مرتبہ۔ ہمارے گھروں میں چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، ہمارے گھروں میں ناتا نواسی پوترا پوتری ہے، ہمارے گھروں میں ضعیف بزرگ لوگ رہتے ہیں، ان سب کا خیال کریں بہنوں۔ اپنے آپ کو اور اب یہ سمجھ کے کہ میں تو درمیانی عمر کی ہوں، میرے کو کچھ نہیں ہوتا مت سمجھو، اپنے لوگوں کے بھی اوپر یعنی کہ بیماریوں کو مسلط کرنے سے بچیں اور احتیاط برتیں انشاءاللہ تعالیٰ۔ اور آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتی ہوں میں کہ اللہ تعالیٰ اس مرض کو جلد از جلد اس دنیا سے خاتمہ کر دے۔ رب العالمین آپ کے بندے بہت کمزور ہیں، ناتوان ہیں، مولا اس بیماری کا خاتمہ فرمانا، اس بیماری سے جتنے بھی لوگ متاثر ہیں اللہ ان سب کو شفائے کاملہ عطا فرمانا۔ جتنے میرے دوست احباب میرے عزیز و اقربا نے بارہا دعاؤں کے لیے کہا، اللہ ان سب کے حق میں دعاؤں کو قبول فرمانا۔ مولا کریم سب کو شفائے کلی عطا فرمانا، اور جس کو ہم جانتے جس کو نہیں جانتے آج پوری دنیا اس سے متاثر ہے، مولا تمام بیماروں کو صحت کاملہ عطا فرمانا۔ مولا میرے ملک کی اور پھر تمام دنیا کی حفاظت فرمانا۔ یا رب رحیم و کریم اس بیماری کا خاتمہ فرمانا، اور جتنے بھی اس بیماری سے فوت ہو چکے اللہ ان کے درجات کی بلندی، اور اللہ تعالیٰ ان کو اس اجر عظیم عطا فرمانا، اور مولا کریم جو محفوظ ہے ان کی ہمیشہ حفاظت فرمانا، اور اللہ اس بیماری کا جلد از جلد علاج نکال دو میرے مولا، اور اس بیماری کو روئے زمین سے ختم فرما دو مولا، بس تمہارے کن کا انتظار ہے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد وبارک وسلم وعلی اصحاب اجمعین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔